एक माँ की दर्द भरी कहानी। हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूँ आपकी दोस्त और मेरे चैनल रूहीनाज़ में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके लिए एक माँ की दर्द भरी कहानी लेकर आई हूँ। तो दोस्तों, कहानी को सुनने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और ऐसी ही हिंदी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल पर जुड़े रहें। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए कहानी को शुरू करते हैं। घर में मेहमानों का आना शुरू हो चुका था। बाहर बन रहे पकवानों की खुशबू पूरे घर में फैल चुकी थी, और खुशबू के साथ सभी की हंसी ठिठोली की आवाज़ें अम्मा को उनके कमरे में सुनाई दे रही थीं। पर हंसी ठिठोली में उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी। वे तो अपने कमरे में ही भली थीं। उन्हें तो दिलचस्पी उन पकवानों में थी जिन्हें खाने के लिए उनका दिल ललचाने लगा था। आज बेटे बहू सुनील और दीपा की शादी की पहली 8वीं सालगिरह थी। आखिर उनका बेटा कलेक्टर जो है, तो पार्टी भी छोटी मोटी नहीं होगी। तो कई मेहमानों को बुलाया गया था। यूँ भी कह सकते हैं कि उनके दोस्तों और बहू के मैके वालों को बुलाया गया था। अम्मा जी या उनके परिवार में किसी को कोई भी दिलचस्पी नहीं थी। वैसे भी बहू की हिदायत के अनुसार अम्मा जी को अपने कमरे में ही रहना था। पता नहीं बहू ने ये हिदायत भी क्यों दी। वैसे भी अम्मा अपने कमरे से बाहर आती ही कहाँ हैं, क्योंकि अगर वे ज़रा सा भी बाहर आती हैं तो बहू को अच्छा नहीं लगता। उसे लगता है कि उनके बाहर आने से ही पूरा घर फैल जाता है। शायद उनके इस चमकीले सुंदर ईंट गारे के घर में अम्मा ही एक अकेली पुरानी वस्तु थी, जो उस घर में उस ज़िद्दी दाग धब्बे की तरह थी, जिसे हटाना तो हर कोई चाहता था, लेकिन फिर भी वे अपनी छाप उस जगह छोड़ ही देता है। और अम्मा जी को घर से निकालें तो उनकी इज्जत पर धब्बा पड़ जाए। लोग कहने न लगे कि इतना बड़ा कलेक्टर अपनी माँ की देखभाल नहीं कर पाया, इसलिए अम्मा जी को मजबूरी में ही सही घर में रख रखा था, लेकिन बस उनके कमरे तक सीमित रखा था। तभी अचानक दरवाज़ा खुला और बहू दीपा अम्मा के कमरे में आई। उसके हाथ में कोई पैकेट था। अम्मा जी के बिस्तर पर रखते हुए बोली, अम्मा जी, इसमें साड़ी है, पहन लेना। कोई भूले चुके मेहमान कमरे में आ गया तो आपकी साड़ी को देखकर हमारी इज्जत तो तार-तार हो जाएगी। और ढंग से हाथ मुंह धोकर कंघी कर लेना। अगर कोई कमरे में आता है तो नमस्ते, हाँ और हूँ में ही जवाब देना। ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है आपको। बहू अपनी धुन में बोले जा रही थी, पर अम्मा उनका ध्यान अभी भी सिर्फ पकवानों की खुशबू पर ही था। तभी दीपा उनके हाथों पर कंधे पर हाथ रखकर उन्हें झंझोड़ते हुए बोली, सुन रही हैं ना आप, मैं क्या कह रही हूँ? हाँ हाँ बहू, क्या बन रहा है आज? अम्मा ने अपनी ज़ुबान होठों पर फेरते हुए कहा। बहू ने अपना माथा पीट लिया और फिर से बोलना शुरू कर दिया। हे भगवान, जब देखो बस खाने की लगी रहती है। कुछ कहा मैंने, आपने वह सुना या नहीं? ढंग से तैयार हो जाना, बाहर आने की ज़रूरत नहीं है। कोई आए तो हाँ और हूँ में ही जवाब देना। इससे अलावा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। बहू एक बार फिर से अम्मा को उंगली दिखाकर समझाते हुए बोली। अम्मा ने हाँ में सिर हिला दिया और इतना ही कहा, बहू बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दे। सुबह सिर्फ एक कटोरी दलिया ही खाया था। तो बहू ने उन्हें घूर कर देखा, जैसे पता नहीं अम्मा ने उससे सारी संपत्ति मांग ली हो, और फिर कमरे से बाहर चली गई।
थोड़ी देर बाद घर में काम करने वाली कमला कमरे में आई और अम्मा को एक थाली देते हुए बोली, अम्मा अभी तो ये खा लो। अम्मा ने ललचाई नज़रों से प्लेट में देखा तो कमला बोली, अम्मा अभी तो पकवान बन रहे हैं ना, पूरी तरह तैयार नहीं हुए हैं, इसलिए मैं सुबह का बचा हुआ खाना ले आई हूँ ताकि कुछ देर तो आपकी भूख शांत हो। अम्मा को भूख तो ज़ोरों से लगी थी, इसलिए थाली लेकर उस थाली पर ही टूट पड़ी। अम्मा को इस तरह खाना खाते देखकर कमला की आंखों में भी आंसू आ गए। मन ही मन सोचने लगी, कोई कह सकता है ये कलेक्टर साहब की माँ है। वे कलेक्टर साहब जिनकी काफ़ी इज्जत है और खूब पैसा कमा रहे हैं। बेटे बहू को देखकर तो बाहर वाले भी उनकी किस्मत पर रक्ष करते होंगे, पर इनसे तो हमारी किस्मत लाख गुना अच्छी है। बहू बेटा मजदूरी करते हैं, मैं घरों में काम करती हूँ, लेकिन कम से कम रात का खाना एक साथ बैठकर खाते हैं। यहाँ तो बेटे को पता ही नहीं कि माँ के साथ क्या हो रहा है। सोचते सोचते कमला फटाफट अम्मा के कमरे की सफाई करने लगी। वैसे अम्मा के कमरे में ज़्यादा कुछ सामान तो था नहीं, इसीलिए फटाफट सफाई हो गई। पूरे कमरे की सफाई कर बाहर से 2 कुर्सियाँ लाकर अम्मा के कमरे में रख दी ताकि कोई आए तो बैठने के लिए कुछ तो हो। तभी बाहर से दीपा की आवाज़ आई तो कमला बाहर आ गई। इधर अम्मा ने फटाफट थाली साफ कर डाली। भला एक रोटी से होता क्या, भूख तो अभी भी ज़ोरों की लग रही थी, पर बोलती किससे। मन मार कर थाली एक तरफ रख कर जैसे तैसे खड़ी हुई। हाथ मुंह धोकर पैकेट में से साड़ी निकाली। साड़ी बिल्कुल नई थी, उस पर से टैग भी नहीं हटा था। पूरे 400 की साड़ी थी। उसे देखते ही अम्मा खुश हो गईं। मेरे बच्चों ने पहली बार मेरे लिए साड़ी खरीदी है, पर साड़ी के साथ ब्लाउज़ और पेटीकोट नहीं था, इसीलिए अम्मा ने पुराने ब्लाउज़ और पेटीकोट के साथ ही साड़ी पहन ली। थोड़ी देर बाद सारे मेहमान बाहर इकट्ठा हो गए तो केक काटने का वक्त हो गया। बेटा और बहू केक काटने के लिए एक साथ आ गए। तभी बेटे के किसी दोस्त ने कहा, अरे अम्मा, अरे घर में आंटी भी तो हैं, उन्हें भी तो बुलाओ। आखिर तुम्हारी ज़िंदगी का इतना खुशी का दिन है तो उन्हें भी तो यहाँ होना चाहिए। उसकी बात सुनकर सुनील झेप गया। उसने दीपा की तरफ देखा तो दीपा बात बनाते हुए बोली, भैया बात यह है कि अम्मा जी की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वे बाहर नहीं आई। उन्होंने खुद मना किया था कि मुझे परेशान मत करना, वरना हमारा तो बड़ा मन था उन्हें बाहर लाकर उनके ही हाथों से केक कटवाने का। आखिर सबको अपनी बातों से संतुष्ट कर दीपा ने सुनील के साथ मिलकर केक काटा। इधर खाने पीने में सब लोग मशगूल हो गए। कमला ने अम्मा के लिए एक प्लेट खाना लगाया तो दीपा ने उसे डांट दिया, ये क्या कर रही हो कमला, ये प्लेट लेकर कहाँ जा रही हो। कमला ने झेपते हुए कहा, मैम साहब, अम्मा को भूख लग रही होगी, उन्होंने एक कटोरी ही तो दलिया खाया था। दीपा बोली, एक कटोरी या एक रोटी काफ़ी है तसल्ली लेने के लिए। उनकी तो उम्र हो चुकी है, उनका तो पेट ही भर गया होगा। ये प्लेट छोड़ और जाकर तेरा काम कर, अम्मा का मैं देख लूँगी। यहाँ मेहमान सिर पर खड़े हैं और तुझे अम्मा जी की पड़ी है, चल जा यहाँ से। आखिर मजबूरन कमला को प्लेट वहीं रखकर अपने काम पर जाना पड़ा। इधर दीपा अपने दोस्तों के साथ बिजी हो गई। रात के 11 बज गए, लेकिन अम्मा जी को खाना तक नहीं दिया गया। अब तो अम्मा की भूख के मारे हालत ख़राब होने लगी। अब उनसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा था, लेकिन पार्टी तो अभी तक चल रही थी। लेकिन जब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ तो आखिर मजबूरी में ही सही वे उठकर अपने कमरे से बाहर आ गईं
انہیں باہر دیکھ کر سنیل کا موڈ خراب ہو گیا اور دھیرے سے دیپا پر بگڑتے ہوئے بولا، دیپا تم سے کہا تھا نا میں نے، یہ اماں باہر کیا کر رہی ہیں؟ تمہیں میری عزت کا بالکل بھی خیال نہیں ہے؟ انہیں اندر لے کر جاؤ ابھی کے ابھی۔ دیپا فٹافٹ اماں کے پاس آئی اور انہیں اندر دھکیلتے ہوئے بولی، اماں جی آپ باہر کیا کر رہے ہو؟ آپ کی طبیعت خراب ہے نا؟ چلیے اندر چلیے، آرام کیجیے۔ لیکن اماں بھوک سے تڑپ رہی تھیں تو سب کے سامنے ہی بول پڑیں، بہو مجھے بہت زور سے بھوک لگی ہے، کچھ کھانے کو دے دے۔ ان کی بات سن کر سب لوگ حیرانی سے اماں کی طرف دیکھنے لگے۔ اتنے بڑے کلکٹر کی ماں ابھی تک بھوکی پیاسی پڑی ہے، جبکہ کلکٹر صاحب سب کو پکوان کھلا رہے ہیں۔ کچھ لوگ دبی زبان میں باتیں کرنے لگے۔ کچھ باتیں سنیل اور دیپا کے کانوں تک بھی گئیں۔ آخر دیپا اماں کو اندر زبردستی کھینچتے ہوئے لے کر گئی، زبردستی انہیں ان کے پلنگ کی طرف دھکیلتے ہوئے بولی، خبردار جو آپ باہر آئیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ شرم نہیں آتی اپنے بیٹے کی عزت اس طرح سے اچھالتے ہوئے؟ کیا بتانا چاہتی ہیں آپ لوگوں کو کہ ہم آپ کو بھوکا رکھتے ہیں؟ آپ سے تو میں بعد میں بات کروں گی، پہلے جو باہر آپ رائتہ پھیلا کر آئی ہیں اسے تو سمیٹو۔ اتنا کہہ کر دیپا باہر آ گئی اور باہر آ کر سب کے سامنے ہی کملا کو بولی، کملا جلدی سے اماں کو ایک پلیٹ کھانا لگا کر دے دو۔ اماں بھی نہ جب سے بوڑھی ہوئی ہیں تب سے بھول جاتی ہیں، ابھی شام کو ہی انہوں نے کھانا کھایا تھا۔ دیپا نے بات کو گھمانے کی کوشش کی۔ کملا نے فٹافٹ ایک پلیٹ میں کھانا لگا کر اماں کو دینے گئی تو دیکھا کہ اماں رو رہی تھیں۔ کملا کو دیکھتے ہی اماں بولی، دیکھ کملا، بہو نے کتنی زور سے دھکا مارا ہے مجھے، میرے ہاتھ پر چوٹ لگ گئی ہے۔ روتے روتے اماں نے اپنی چوٹ کملا کو دکھایا جس میں سے خون رس رہا تھا۔ کملا اماں کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی، کاہے کو برداشت کرتی ہو اماں جی؟ بھلا آپ کے پاس کیا کمی ہے؟ پھر آپ اپنے بیٹے بہو کی محتاج کیوں بنتی ہو؟ اماں جی بولی کملا، گاؤں میں میرے پاس زمین جائیداد سب کچھ ہے، میں چاہوں تو آج اپنے لیے نوکر رکھ سکتی ہوں، لیکن پریوار تو چاہیے نا، میں اکیلی کیا کر لوں گی؟ وہاں کی کھیتی باڑی سے جو بھی پیسہ آتا ہے وہ سب بھی تو بیٹے بہو رکھ لیتے ہیں۔ یہ دونوں اچھے سے جانتے ہیں کہ ان کے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، تو آخر میں کہاں جاؤں گی؟ اس لیے یہ لوگ میرے ساتھ۔ کہتے کہتے اماں کی رلائی چھوٹ گئی۔ پھر کملا بولی، اماں پتی کے بغیر بیٹے کو پڑھا لکھا کر کلکٹر بنا سکتی ہو تو کیا اپنے دم پر پوری زمین جائیداد کو سنبھال نہیں سکتی؟ اور آپ کہہ رہی ہو کہ آپ کیا کر سکتی ہو؟ آپ کے اتنے برے دن تو نہیں آ گئے کہ آپ روٹی کے لیے محتاج ہو جاؤ؟ اماں بھلے ہی ایک روٹی کھاؤ لیکن سوابھیمان کی تو کھاؤ۔ اتنے میں باہر سے دیپا نے کملا کو آواز لگائی تو کملا فٹافٹ کمرے سے باہر چلی گئی۔ کملا کی بات کا اماں پر بہت گہرا اثر ہوا۔ کافی دیر تک آنکھوں میں آنسو لیے اور کھانے کی پلیٹ کو دیکھتی رہیں۔ زوروں کی بھوک لگی ہونے کے باوجود بھی انہوں نے اس پلیٹ کو چھوا تک نہیں۔ تھوڑی دیر بعد کملا پلیٹ لینے کمرے میں آئی تو دیکھا کہ کھانا ایسے کی ایسے رکھا ہوا تھا۔ اماں بس چھت کی طرف نہار رہی تھیں۔ کملا نے پوچھا، کیا ہوا اماں، آپ نے کھانا نہیں کھایا؟ اماں نے کہا، نہیں چاہیے مجھے یہ ترسکار کی روٹی، لے جا اسے واپس۔ کملا نے اماں کو منانے کی کوشش کی لیکن اماں نے کھانا کھایا تک نہیں۔ تب تک باہر پارٹی بھی ختم ہو چکی تھی۔ دیپا اور سنیل کمرے میں آ گئے اور آتے ہی اماں پر چلانا شروع کر دیا، کیا ضرورت تھی آپ کو باہر آنے کی؟ تھوڑا سا بھی
میری عزت کا خیال نہیں تھا آپ کو؟ سب کچھ فری میں مل رہا ہے تو قدر نہیں ہے۔ ایک کھانے کے پیچھے اتنا بڑا بوال کر دیا۔ لوگ دبی زبان میں کیسی باتیں کر رہے تھے۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو میں آپ کو گاؤں بھیج دوں گا، پھر رہنا اکیلے۔ اتنے میں دیپا کی نظر کھانے پر پڑی۔ لو، جس کھانے کے پیچھے اتنا ہنگامہ کیا وہ پلیٹ تو ایسے ہی بھری پڑی ہے۔ کھانا ہے تو کھائیے، نہیں تو بھگوان کا نام جپیے۔ مجھ سے نہیں اٹھائے جاتے آپ کے نخرے۔ اس نے سنیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، سنیل بس بہت ہو چکا، میں نہیں اٹھا سکتی ان کے نخرے، ان کو واپس گاؤں بھیج دو۔ سنیل نے کہا، ٹھیک ہے، میں کل ہی انہیں گاؤں بھیج دیتا ہوں، وہاں اکیلی رہیں گی تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ سنیل نے اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا اور دونوں کمرے سے باہر آ گئے۔ سنیل نے دوسرے دن ہی اماں کو گاؤں بھیج دیا۔ گاؤں آنے کے بعد اماں نے سب سے پہلے اپنے وکیل کو بلا کر اپنی ساری زمین جائیداد سے سنیل کو بے دخل کیا۔ وصیت کے انوسار ان کے مرنے کے بعد ساری پراپرٹی ٹرسٹ کو چلی جائے گی۔ ٹرسٹ جو بزرگوں اور اناتھ بچوں کے لیے کام کرتی تھی، ساتھ ہی اپنے بڑے سے گھر کا آدھا حصہ انہوں نے بچوں کی شکشا کے لیے دے دیا اور آدھے حصے میں خوشی خوشی خود رہنے لگی۔ کھیتی باڑی کے لیے نوکر آتے ہی تھے، انہوں نے ان میں سے ایک کو گھر کے کام کے لیے رکھ لیا۔ اب اماں سوابھیمان اور سکون کی روٹی کھاتی تھیں۔ ساتھ ہی اس بار کھیتی باڑی سے ہونے والی انکم کو سنیل کے پاس نہ بھیج کر انہوں نے اپنے پاس رکھ لی، اور پیسہ سنیل کے اکاؤنٹ میں نہیں آیا تو سنیل اور دیپا دونوں ہی گاؤں آ گئے۔ آتے ہی دیکھا کہ باہر آدھے حصے میں بچے پڑھ رہے تھے، اس لیے وہ گھر کے دوسرے حصے کی طرف سے گیا جہاں اماں رہتی تھیں، اور آتے ہی اماں سے بولا، اماں یہ گھر میں بچے پڑھائی کیسے کر رہے ہیں، اور اس بار کیا کھیتوں میں کمائی نہیں ہوئی جو پیسہ اکاؤنٹ میں نہیں ڈالا؟ اماں نے کہا، گھر کا آدھا حصہ میں نے بچوں کی شکشا کے لیے دے دیا ہے، اور رہی بات کمائی کی تو ہوئی تھی کمائی پورے 4 لاکھ کی، وہ میں نے اپنے اکاؤنٹ میں رکھ لیا ہے۔ سنیل بولا، اماں جی آپ پیسوں کا کیا کریں گی؟ اور کس سے پوچھ کر آپ نے گھر کا آدھا حصہ بچوں کی شکشا کے لیے دے دیا؟ اماں جی نے کہا، اس میں پوچھنا کیا ہے، میری سمپتی ہے، میں نے اپنے انوسار استعمال کر لی۔ ویسے تم لوگ ہوتے کون ہو مجھے یہ سب کہنے والے؟ ساری کیسی باتیں کر رہی ہو اماں؟ ہم آپ کے بیٹے بہو ہیں، آپ کا بھلا برا اچھے سے جانتے ہیں، سنیل نے بگڑتے ہوئے کہا۔ پھر اماں بولی، کون سے بیٹے بہو جو روٹی تک کے لیے اپنی ماں کو ترسا دیتے ہیں؟ دیکھ بیٹا، ایسے بیٹا بہو مجھے نہیں چاہیے۔ ویسے بھی میں تمہیں پراپرٹی سے بے دخل کر چکی ہوں، تو اب گاؤں میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں رکھا ہے۔ اب تمہارا شہر بھلا، تمہارا گھر بھلا، یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سنیل نے کہا، اماں جی آپ ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ اماں کی بات سن کر دیپا چلائی تو اماں نے کہا، میں نے تو پراپرٹی میں سے بے دخل کیا ہے، کم سے کم دھکا دے کر کسی کو چوٹت نہیں کیا ہے، جیسے تم نے میرے ساتھ کیا تھا۔ بہو ویسے بھی اب نہ اس پراپرٹی میں تمہارا کوئی حصہ ہے اور نہ ہی میری زندگی میں۔ رہی بات میرے مرنے کے بعد کی تو میری چتا کو بھی اگنی دینے بھی مت آنا۔ گاؤں میں کوئی بھی انسان میری چتا کو اگنی دے دے گا، کم سے کم یہاں لوگوں میں انسانیت تو زندہ ہے۔ اماں جی کے غصے بھرے چہرے کو دیکھ کر دونوں کی ہمت نہیں ہوئی کچھ کہنے کی، اسی لیے دونوں ہی اپنا سامان لے کر شہر کے لیے روانہ ہو گئے۔ یوں تو اماں نے اپنے گھر کا آدھا حصہ بچوں کی شکشا کے لیے
दे दिया था। पर एक बात का उनको दुख होता था कि जिन बच्चों को माता पिता पढ़ा लिखा कर समाज में बैठना उठना सिखाते हैं, उन बच्चों को पालने पोसने के लिए अपना सारा जीवन लगा देते हैं। इतना संघर्ष करने के बाद भी हम माता पिता बुढ़ापे में अकेले क्यों रह जाते हैं? अम्मा जी की आंखों में अक्सर ये सब सोचते सोचते आंसू आ जाते थे। बुढ़ापे में अकेलेपन की तकलीफ़ क्या होती है, ये तो बस माता पिता ही समझ सकते हैं। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तथा बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाली हर कहानी की सूचना आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो मिलते हैं दोस्तों एक और कहानी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी मेरे प्यारे दोस्तों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।